नाज़रीन, प्रोग्राम लेट्स टॉक में खुश आमदीद। ये एक छोटा-सा प्रोग्राम हम करेंगे इसको इंशाअल्लाह। इस वक़्त इस प्रोग्राम करने का मकसद ये है कि क्योंकि बिलाल भाई का स्लॉट है फ्राइडे रात 9 बजे, जो हमारा सेंट्रल टाइम है उसमें वो प्रोग्राम करते हैं, लेकिन वो अपनी मसरूफ़ियात की वजह से इस फ्राइडे भी आपसे गुफ्तगू नहीं कर पाएँगे, जिसके लिए बड़ी माज़रत। और हमने पहले भी उनका मैसेज चलाया था। तो मैं एक छोटी-सी गुज़ारिशात आपके साथ करना चाहता हूँ, जो मुल्क अज़ीज़ के हालात हैं, उनके मुताबिक जो कुछ भी मुल्क के अंदर हो रहा है, उसके बारे में मैं आपसे थोड़ी-सी गुफ्तगू करना चाहता हूँ। कुछ इस तरीके से मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि बच्चे भूख से मर जाएँगे, तब जागेंगे। ममता की अनमोल निशानी बिक जाएगी, तब जागेंगे। इज़्ज़त नफ्स भी मिट जाएगी, तब जागेंगे। इज़्ज़त नफ्स भी मिट जाएगी, तब जागेंगे। घूर अंधेरे बढ़ जाएंगे, जब जागेंगे। मस्जिद मंदिर कलीसा बंद हो जाएं, जब जागेंगे। जब जज मुल्जिम मुजरिम जज बन जाएंगे, तब जागेंगे। इदारे इदारों से टकराएंगे, तब जागेंगे। मुहाफिज लुटेरे बन जाएंगे, तब जागेंगे। इंसाफ वतन से उठ जाएगा, जब जागेंगे। जब कुछ नहीं बच पाएगा, तब जागेंगे। इज्जत नफ्स भी मिट जाएगी, तब जागेंगे। दहर में आए थे जगाने के लिए, दहर में आए थे जगाने के लिए। इज्जत नफ्स भी मिट जाएगी, तब जागेंगे। दहर में आए थे जगाने के लिए, कब खुद जागेंगे। दहर में आए थे जगाने के लिए, कब खुद जागेंगे। नाज़रीन, एक ये छोटा-सा दुःख है जो हम अल्फ़ाज़ और जज़्बात की सूरत में मैंने ये आपके सामने पेश किया। उम्मीद है आपको ये छोटी-सी काविश पसंद आई होगी। ये जो हस्ब हाल होता है, इसमें ज़ाती अल्फ़ाज़ हैं, ज़ाती जज़्बात हैं। रतीफ़ क़ादिया, मैं कोई रदीफ़ क़ाफ़िया, मैं कोई मुस्तनद सिक्काबंद शायर नहीं हूँ। सिर्फ़ अपने जज़्बात आपके सामने शेयर करता हूँ। उम्मीद है कि आप इसको पसंद करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर भी करेंगे और हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब करेंगे। अब मैं जो एक चीज़ की तरफ तवज्जो देना चाहता था, जो मुल्क अज़ीज़ के हालात हैं, सारा मुल्क, पूरा मुल्क जो है इस वक़्त जनाब उमर अता बंदियाल साहब की तरफ देख रहा है, जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। वो चंद दिनों में अपने ओहदे की मियाद पूरी करके रिटायर हो जाएँगे और उसके बाद उनसे जो पेशरो उनके जज थे, जो उनसे पहले आए थे, उन्हीं की तरह वो भी तारीख़ का एक हिस्सा बन जाएँगे। और हर जो रिटायर होने वाला जज होता है, उसके जो फ़ैसले होते हैं, यकीनन वो तारीख़ की रोशनी में हमेशा नुमायाँ रहते हैं, लोगों को नज़र आते हैं। कुछ लोग यकीनन उन फ़ैसलों को पसंद करते हैं, कुछ और कुछ उनको नापसंद करते हैं। लेकिन हम यहाँ पे जो मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, कि इंसाफ़ के हवाले से जो पाकिस्तान का जो इंसाफ़ का निज़ाम है, बिलख़ुसूस पाकिस्तान में और उमूमी तौर पे दुनिया भर में मेयारी शुमार नहीं होता। मैं, क्योंकि मेरा मुल्क पाकिस्तान है, मुझे उससे मोहब्बत है और अमेरिका में हम रहते हैं, ये भी हमारा मुल्क है और हमें इससे भी उतनी ही मोहब्बत है जितनी उस मादरे वतन से है। लेकिन जब हमारे दोस्त, हमारे अहबाब हमसे सवालात करते हैं, हमसे पूछते हैं कि कुछ आप अपना तबसरा कीजिए, तो बड़ा एक अजीब-सा उसमें फ़ैसला होता है, क्योंकि जजों के जो फ़ैसले होते हैं, वो दिखने नहीं चाहिए। वो वो होते हुए दिखने चाहिए कि वो फ़ैसले हो रहे हैं। लेकिन जितने भी हमारे जज रिटायर हुए, उसमें ख़ास तौर से उमर अता बंदियाल साहब जो हैं, वो इस लिहाज़ से ज़रूर याद रखे जाएँगे कि वो जो हमारा जो अदल का जो निज़ाम है, ना तो वो उसमें अपने फ़ैसलों को कर पाए और अगर उन्होंने जो फ़ैसले किए, तो वो उनको नाफ़िज़ भी नहीं करवा सके। उन्होंने जो उनके जजेस थे, उनके जो दरमियान एक बरादराना ताल्लुकात थे, अक्सरियती जजों के साथ, वो बरकरार नहीं रख सके और ना उन्होंने अदलिया में इत्तेहाद को बरकरार रखा, ना वो उसका मुकम्मल अपने बिरादर जजेस का एतमाद भी हासिल करने
کرنے میں سمجھتا ہوں کہ ناکامی رہے، لیکن بہرحال وہ تاریخ میں حصہ بن جائیں گے تاریخ کا اور ہمیشہ یاد رہیں گے۔ میں جس چیز کا مجھے دکھ ہے وہ ہے ان کا 4 اپریل 2022 کا ایک سیاہ سفید ایک ایسا فیصلہ جو ہمیشہ ایک سرمئی علاقے میں گرے علاقے میں رہے گا، اور وہ فیصلہ اس لحاظ سے ہے کہ عدالت اور قومی اسمبلی کی بنائی ہوئی دستور کی جو ایک دیوار ہے یا دستور کا ایک صحیفہ ہے، جو دستور کے کاغذ ہیں، اس میں انہوں نے ایک رخنہ پیدا کیا۔ میں یہ جسارت کر رہا ہوں کہنے کی، اور انہوں نے جو پی ڈی ایم نامی ایک گروہ تھا اس کی اس کی جو سیاست ہے اس کا راستہ ہموار کیا۔ ان کے اس فیصلے میں جو سیاہ سفید کا فیصلہ تھا، جو انہوں نے بالکل بھی یا اس طرف دیتے یا اس طرف دیتے، لیکن انہوں نے ایک عجیب سا فیصلہ کیا، اور اس کے نتیجے میں پھر وہ گروہ سیاست میں آ گیا، اور اس فیصلے کے تقریباً 1 سال بعد 4 اپریل 2022 کو انہوں نے پھر ایک فیصلہ کیا کہ جو پنجاب کی جو گورنمنٹ جو ہے صوبائی گورنمنٹ، اس کا نگران حکومت آئے اور اس کا الیکشن کرائے، اور انہوں نے اس الیکشن کا فیصلہ بھی صادر کیا اور اس کی ایک تاریخ بھی دی، لیکن وہی دستور جس کے مطابق انہوں نے یہ فیصلہ دیا تھا، شفاف صاف لکھا ہوا ہے 90 روز کا انتخاب کرانا لازم ہے، لیکن وہی گروہ جو ان کے 2022 کے فیصلے میں برسر اقتدار آیا تھا، اسی گروہ نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے کھڑے ہو کر ان کو اور ان کے برادر ججز کے مطابق اور ان کے فیصلے پر جس طرح سے گالی و دشنام اور جس طرح کی زبان درازی، جو کچھ بھی وہ دھمکیاں دے سکتے تھے، انہوں نے سب کچھ کیا، اور اس کے بعد وہ لوگ جو انصاف مانگنے آئے تھے کہ جناب الیکشن ہونا چاہیے، دستور کے مطابق آپ نے فیصلہ دیا، آپ کے فیصلے پہ عمل ہونا چاہیے، لیکن وہ لوگ آج قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر رہے ہیں، وہ لوگ آج انصاف مانگ رہے ہیں لیکن وہ انصاف نہیں مل رہا، لیکن وہ لوگ جنہوں نے آپ کے کیے گئے فیصلے کی دھجیاں اڑا دی، وہ لوگ آج اس ملک کے حکمران ہیں۔ کچھ حکمران یہاں سے رخصت ہو کے اپنے وطن عزیز لندن واپس چلے گئے ہیں، کچھ یہیں پر ہیں اور اپنے ایوانوں میں بیٹھ کے، اپنے محلوں میں بیٹھ کے وہ آپ کے کیے گئے فیصلوں کی تصدیق کرتے ہیں، اس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ آج ایک عجیب سی خبر تھی کہ 26 کروڑ روپے کا ایک جو لون جاری کیا جائے گا ججز کو، بے شک ان کی بہت زیادہ مراحت ہے، اس میں نہیں جاتے، لیکن اس کے اوپر ایک ہنگامہ بپا ہے کہ 26 کروڑ روپے ججز کو دیے جا رہے ہیں، جبکہ وہ قرضہ ہے، قرض واپس بھی ہو سکتا ہے، ورنہ ان کے خلاف کوئی بھی تعدیبی کارروائی کی جا سکتی ہے، لیکن اسی حکومت نے کروڑوں روپے، کم سے کم 100 کروڑ روپیہ اشتہارات کی مد میں میڈیا کے حوالے کر دیا، جو 14 ماہ کی ان کی کارکردگی یہ ہے کہ ہر وہ چیز جو مہنگی تھی، عام آدمی کی دسترس میں ان کے مطابق پہلے بھی نہیں تھی، اب تو وہ خواب و خیال میں چلی گئی ہے۔ کم و بیش مہنگائی کم سے کم 100 گنا ہے۔ میں لیتا ہوں اس کو ڈالر کے حساب سے، اگر 150 روپے یا 170 روپے کا ڈالر تھا تو آج 330 روپے کا ڈالر ہے، تو 150 300 اور 170 حساب آپ خود لگا لیجئے۔ صرف ایک یہ ہے کہ میں اس بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں کہ ترس آتا ہے اس عدالت پر جس کے قیدی سے لوگ پیار کریں، ترس آتا ہے اس عدالت سے جس کے قیدی سے لوگ پیار کریں۔ خدا